जो एलोट्रॉपिक फॉर्म्स आपने पढ़ी, एलोट्रॉपिक फॉर्म्स में जो सबसे अहम है वो है डायमंड और ग्रेफाइट। इस वीडियो में हम इनके बारे में थोड़ी सी और जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। जो डायमंड होता है एक्चुअली ये भी कार्बन का बना होता है, और ग्रेफाइट जो है ये भी कार्बन का बना होता है। जो डायमंड होता है इसमें एक कार्बन एटम जो होता है वो 4 अदर कार्बन एटम्स के साथ बॉन्डेड होता है। ये बात आप याद रखना कि इसमें हर कार्बन एलिमेंट जो है, हर कार्बन एटम जो है, इसकी चारों वैलेंसीज जो हैं वो सेटिस्फाई होती हैं कि ये दूसरे कार्बन एटम्स के साथ बॉन्ड बनाता है, यानी यहाँ पे कोई भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं रहता। तो ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर बनाता है। इसका मतलब डायमंड जो है इसमें जितने भी कार्बन की वैलेंसी होती है, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ से, ये दूसरे कार्बन एटम के साथ मिलके चारों वैलेंसीज को सेट, ये अपनी इस वैलेंसी को बॉन्ड फॉर्मेशन में दे देता है। और यहाँ पे जो इसका स्ट्रक्चर होता है इसमें कोई भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं रहता। So in diamond, each carbon atom is bonded with 4 other carbon atoms. तो इसी की वजह से जो कार्बन होता है ये एक रिजिड स्ट्रक्चर बनाता है, सो इट इज़ वेरी हार्ड। और डायमंड जो होता है ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इसलिए होता है क्योंकि इसमें कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं रहता। इसकी जितने भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ, यानी दूसरे कार्बन एटम के साथ कोवैलेंट बॉन्ड बना लेता है, और इस तरह इसमें कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं रहता। क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए या करंट को कंडक्ट करने के लिए फ्री इलेक्ट्रॉन्स होना लाजमी है। तो डायमंड जो है ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है क्योंकि इसमें डायमंड का ऐसा स्ट्रक्चर होता है इसमें कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता। और दूसरी बात ये है कि ये एक दूसरे के साथ इस तरह मिले होते हैं कि चारों जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये बॉन्ड फॉर्मेशन में हिस्सा लेते हैं, और इस तरह ये एक कम्पैक्ट और रिजिड स्ट्रक्चर बनाता है, इसीलिए ये हार्ड होता है। तो दो प्रॉपर्टीज़, एक ये हार्ड होता है, इसकी वजह क्या है, दूसरी बात ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिक करंट है, इसकी वजह क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसकी यूज़ जो है, यूज़ जो डायमंड की है, एक ये कि डायमंड जो है इट इज़ यूज्ड फॉर मेकिंग ज्वेलरी। इसको ज्वेलरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि इसकी जो ब्रिलेंस है या इसकी जो शाइन है वो बहुत अच्छी होती है, और ये इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत हाई होता है। और दूसरी बात जो ये डायमंड है इसको ड्रिलिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा कि ये बहुत ही हार्ड होता है, इसलिए इसको ड्रिलिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और तीसरी अहम जो इसकी जो यूज़ है वो ये है कि एक्चुअली ये शार्प एजड होता है। इसको कैटरैक्ट रिमूव करने के लिए, या जो आपने पिछले एक चैप्टर में फिज़िक्स में पढ़ा था कि जो कैटरैक्ट है ये आँखों की एक बीमारी है जिसमें धुंधला दिखाई देता है, जिसको कैटरैक्ट कहा जाता है। उस कैटरैक्ट को या कशीर पोचना जाल उसको रिमूव करने के लिए डायमंड का इस्तेमाल किया जाता है। डायमंड की जो वो जो टूल्स होते हैं कैटरैक्ट को तो रिमूव करने के लिए उसमें भी डायमंड का इस्तेमाल किया जाता है। और जो डायमंड्स होते हैं एक्चुअली ये नेचुरल ये सबस्टेंसेस होते हैं, नेचर में पाए जाते हैं, लेकिन इनको ऐसे भी आर्टिफिशियली भी बनाया जाता है। जब डायमंड जो है इसको कार्बन से, जब कार्बन को अंडर प्रेशर, इवन कार्बन इज सब्जेक्टेड टू वेरी हाई प्रेशर एंड टेम्परेचर, तो उसकी वजह से जब भी डायमंड्स को बनाया जाता है जिनको हम सिंथेटिक डायमंड्स कहते हैं, synthetic diamonds. So diamonds can be made artificially by subjecting pure carbon to very high pressure and temperature. और इनको क्या कहा जाता है, सिंथेटिक डायमंड्स कहा जाता है। तो ये इसमें आपने अब डायमंड के बारे में जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी पढ़ी, और इसकी जो अहम यूजेस हैं वो भी आपको समझ में आ गया हो कि इसको हम कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने आपको बताया था जैसे कांच या जो शीशा होता है उसको काटने के लिए जो वो ब्लेड होता है उसमें भी डायमंड इस्तेमाल किया जाता है। जो ग्रेफाइट होता है,
چونکہ یہ بھی کاربن کا بنا ہوتا ہے، لیکن اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایچ کاربن ایٹم ان اے گریفائٹ layer is joined to 3 other carbon atoms by strong covalent bonds to form flat hexagonal rings. تو جو یہ ڈائمنڈ ہوتا ہے، یہ گریفائٹ ہوتا ہے، اس میں جو کاربن ہوتا ہے وہ صرف 3 کاربن ایٹمز کے ساتھ ملا ہوتا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کاربن کے جو 4 الیکٹرانز ہوتے ہیں، گریفائٹ جو ہوتا ہے، گریفائٹ کا جو ایلیمنٹ ہوتا ہے، اس میں یہ کاربن کے صرف 3 الیکٹرانز بانڈ فارمیشن میں حصہ لیتے ہیں یا بانڈ فارمیشن میں انوالو ہوتے ہیں. تو اس کا ایک الیکٹران جو ہے یہ فری رہتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح جو ہے جو یہ شیٹ لائک سٹرکچرز ہوتے ہیں گریفائٹ کے، due to these sheet like due to this sheet like structure, graphite is a completely soft substance. یہ سافٹ ہوتا ہے اور یہ گڈ کنڈکٹر آف الیکٹریسٹی ہوتا ہے. گڈ کنڈکٹر آف الیکٹریسٹی اس لیے ہوتا ہے کیونکہ اس میں کاربن کا ایک الیکٹران جو ہے وہ ویکنٹ رہتا ہے، یا جس کو ہم اس کی ویلنسی جو ہے، اس کا ایک ویلنس الیکٹران، یا جو اس کی ویلنسی 4 ہوتی ہے، اس میں سے ایک الیکٹران جو ہے وہ فری رہتا ہے، جو الیکٹریسٹی کنڈکٹ کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے. سو گریفائٹ جو ہے اٹ از اے گڈ کنڈکٹر آف الیکٹریسٹی بیکاز گریفائٹ مالیکولز میں، گریفائٹ جو ایلیمنٹ ہوتا ہے، جو گریفائٹ ہوتا ہے، اس میں الیکٹران جو ہے فری ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ کرنٹ کو کنڈکٹ کر سکتا ہے. اور اس کی اہم بات یہ ہے کہ جو اس کی یوزز ہیں، جو پاؤڈرڈ گریفائٹ ہوتا ہے اٹ از یوزڈ ایز لیبریکینٹ. اور اس کو جو بڑی مشینری ہوتے ہیں، جو ہیوی مشینری ہوتے ہیں، اس میں گریفائٹ پاؤڈر کو استعمال کیا جاتا ہے ایز لیبریکینٹ. ٹھیک ہے، کیونکہ وہاں پہ کافی زیادہ ہیٹ جنریٹ ہوتی ہے، اور اس اتنی زیادہ ہیٹ میں وتھسٹینڈ رکھنے کے لیے، اس مشینری کو آپریٹ رکھنے کے لیے گریفائٹ پاؤڈر کا استعمال کیا جاتا ہے. اور جو باقی پیٹرولیم پروڈکٹس یا اس سے نکلنے والی گریس جو ہے وہاں پہ استعمال نہیں کی جا سکتی ہے، وہاں پہ گریفائٹ پاؤڈر کا استعمال کیا جاتا ہے ایز لیبریکینٹ. ٹھیک ہے، تو دوسری بات جو ہے، گریفائٹ جو ہے اس کو ایز الیکٹروڈز بھی استعمال کیا جاتا ہے. جو ڈرائی سیلز، جس طرح ہم نے پچھلے ویڈیو میں پڑھا تھا، جو ڈرائی سیلز ہوتی ہیں ان میں جو سیل میں جو بیچ میں جو راڈ ہوتی ہے، تو اس کے طور پہ بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. سو گریفائٹ از یوزڈ فار میکنگ کاربن الیکٹروڈز اور گریفائٹ الیکٹروڈز ان ڈرائی سیلز اینڈ الیکٹرک آرکس. ٹھیک ہے، اور گریفائٹ جو ہے اٹ از یوزڈ فار میکنگ کور آف پینسلز. جو ہم پینسل استعمال کرتے ہیں، اس میں جو بیچ میں جو نب ہوتی ہے جس سے ہم لکھتے ہیں، وہ بھی گریفائٹ کی بنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ جو ہے گریفائٹ کو میں نے بتایا تھا پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کو کہ اس کو کاسمیٹکس میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور پرنٹنگ جو پریس ہوتی ہے وہاں پہ جو انک ہوتی ہے اس میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. یہ اس کی کچھ یوزز ہیں. ٹھیک ہے، باقی جو بکمنسٹر فلٹرنگ ہے اس کے بارے میں اتنی کوئی خاص جانکاری نہیں ہے کہ اس کو کہاں کہاں پہ استعمال کیا جاتا ہے، لیکن وہ چونکہ بہت بعد میں اس کو ڈسکور کیا گیا، تو اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ اگلی کلاس میں پڑھیں گے.